बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं FK मीडिया और मैं हूं आपका मेज़बान फ़रहाद ख़ान। और नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ मौजूद है सदाम तरीन साहब। आप बलूचिस्तान के मेहमान हैं, लेकिन इस वक्त आपने इस्लामाबाद की सीट संभाली हुई है और आप ये चाहते हैं कि बलूचिस्तान के लिए और पूरे पाकिस्तान के लिए कुछ ना कुछ करते रहें। ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हर पाकिस्तानी शहरी का ये फ़र्ज़ अवलीन है कि वो पाकिस्तान के लिए जितना जो कर सकता है उतना करना चाहिए। मौजूद हूँ हकीकी आज़ादी टाइगर्स के साथ सदाम तरीन, और दूसरी तरफ मेरे साथ मौजूद हैं हकीकी आज़ादी के टाइगर कादर खान साहब। तो सदाम साहब मौजूद है, इनसे ज़रा बात करते हैं कि इनकी क्या तैयारी है और क्या प्लान्स हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू। हमारी तैयारी वो मुकम्मल हो चुकी है। हम अपने वर्कर के साथ राब्ते में, जो हमारी टीम है उनके साथ हम मुसलसल राब्ते में। इंशाल्लाह आपको जो 23 तारीख़ का एक प्रोटेस्ट करने हम जा रहे हैं, आपको एक बहुत अच्छा प्रोटेस्ट नज़र आएगा, आपको एक मैसिव क्राउड नज़र आएगा और आपको एक पॉजिटिव मैसेज नज़र आएगा। क्योंकि इमरान खान ये चाहता है कि इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ हो, तो रूल ऑफ लॉ जो है वो इस तरह तो नहीं आना जिस तरह हम 75 सालों से ये उम्मीद रखे हुए हैं कि हमने घर बैठकर या अपने कारोबार या अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ रहकर इन चीज़ों को हासिल करना है। तो मेरे ख्याल से ये मुश्किल है। तो इसके लिए ज़रूरी ये कि हम मुज़ाहिमत का रास्ता अपनाएं और अमन जमहूरी रास्ता अपनाएं। तो इसी हवाले से 23 तारीख़ को यौम दिफा भी है, तो उसके साथ साथ हम अपने लीडर की रिहाई की आवाज़ भी उठाएँगे। और जो इस मुल्क में हमारे वर्कर्स के साथ हो रहा है या हमारे मैंडेट को जिस अंदाज से चुराया गया, उस मैंडेट के हवाले से भी बात करेंगे। और जो 30 तारीख़ को हमारा जलसा होने जा रहा है इस्लामाबाद में, तो उसके आगाही मुहिम के हवाले से भी बात करेंगे। और हम मुशावरत कर रहे हैं, लाहौर के जो मकामी हमारे साथी हैं उनके साथ अभी तक रब्ता नहीं हुआ है। उनके साथ रब्ता होने के बाद तो उम्मीद है हमारी कि हम लाहौर में भी 30 तारीख़ से पहले एक रैली का इनेकाद करें, ताकि जो हमारे 30 तारीख़ को होने वाला जलसा है उसकी आगाही मुहिम जो है हम बेहतर अंदाज में करें और लोगों को मोटिवेट करके हम इस जलसे में आने पर उन्हें मदऊ करें, ताकि वो आए इस जलसे में और हमारे पैगाम को सुने, हमारे लीडर की आवाज़ बने और अपने आने वाले मुस्तकबिल के लिए अपना हिस्सा हमारे साथ शामिल करें। सदाम भाई, ये बताएं कि ये जो आप रैली का इनेकाद कर रहे हैं, इसमें आपके साथ इलेक्टेड लोग भी शामिल हैं कि नहीं? इंशाल्लाह। एक तो मैं खुद इलेक्टेड MNA हूँ। ऑलरेडी आप तो इलेक्टेड हैं और फॉर्म 45 के जीते हुए हैं। फॉर्म 45 वो सबको पता है। तो मैं खुद इलेक्टेड MNA हूँ और कल मरकज़ी सेंट्रल ऑफिस में हमारी कोर कमेटी का इजलास भी है, तो कोर कमेटी के साथ भी मुशावरत होगी। वहाँ उनसे भी अपील की जाएगी कि 30 तारीख़ के जलसे की कामयाबी के लिए और 23 तारीख़ के रैली को कामयाब करने के लिए ये बात ज़रूरी है कि MNAs MPAs इलेक्टेड जो हमारे अफराद है और जो हमारे तंजीमी अहम ज़िम्मेदारान हैं उनकी मौजूदगी ज़रूरी है। तो हमें यकीन है कि वो खान साहब के लिए और आने वाले मुस्तकबिल के लिए अपना हिस्सा ज़रूर इस रैली में शामिल कर। दूसरी बात सर, मैं ये आपसे पूछना चाहता हूँ कि शेर अफजल साहब ने इससे पहले ख़ुद ये अनाउंसमेंट की थी कि 23 तारीख़ को हम लोग निकल रहे हैं, और उसके बाद शेर अफजल साहब ने बकौल अपने ज़ुबान मुबारक से इसको 30 में कन्वर्ट किया। तो अब आप ये बताएं कि शेर अफजल साहब भी आपकी रैली में शिरकत कर रहे हैं? जी, उम्मीद है कि वो भी रैली में शिरकत करेंगे। कल उनके साथ हमारी मीटिंग होगी, कोर कमेटी भी वहाँ मौजूद होगी, तो वो भी वहाँ मौजूद होंगे, उनके ऑफिस भी जाएंगे। दूसरा, डेट चेंज करना कोई मसलहत हो सकती है, तंजीम है, उनको बेहतर पता होगा कि डेट क्यों चेंज की गई है। लेकिन 23 तारीख़ को मेरे ख्याल से निकलना चाहिए। लीडर कह चुका है, जब लीडर कह देता है और अगर लीडर ये समझता है कि उसने फ़ैसला शायद चेंज किया हो, लीडर के साथ इनकी मुलाकात हो, तो ये बेहतर इस चीज़ को आवाम के सामने बता सकते हैं। लेकिन हम ये समझते हैं जहाँ भी कोई लीडर आपका कैद होता है किसी भी मुआशरे में, किसी भी मुल्क में, तो वहाँ खुद साख्ता तौर पे जो वहाँ के नौजवान होते हैं, जो नज़रियाती अफराद होते हैं, जो तंजीम के साथ जुड़े, जिस तरह आपको PTI में हकीकी आज़ादी के टाइगर्स नज़र आते हैं, तो खुद साख्ता तौर पे निकलते हैं। तो हम किसी काल के इंतज़ार में अब नहीं रहने वाले हैं। हमारी कोशिश होगी कि हम खुद साख्ता तौर पे भी सड़कों पे निकले, क्योंकि ये जंग सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की या उनकी लीडरशिप की या इमरान खान की तो नहीं है। ये जंग तो हमारे पूरे मुल्क की है। ये जंग तो यहाँ जितने भी तिबके रहते हैं, सिविल सोसाइटी हो, कोई मुलाजिम हो, कोई भी तिबका हो, मज़दूर हो, किसान हो, आपके रक्शे ड्राइवर्स हो, आपके वेल्डर, डेंटर, पेंटर, मोची, नाई, यानी जितने भी तिबके हैं वो इस वक्त पिसे हुए हैं। तो उनको अगर आपने कोई रिलीफ देना है या आपके मुल्क में जो हालात चल रहे हैं उन हालात को दुरुस्त सिम पर लेके जाना है, तो उसके लिए आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है, जमहूरी जो आपके पास ऑप्शन है वो मुज़ाहिमत का है। तो हम ये तो सिर्फ आगाज़ कर रहे हैं खुद साख्ता तौर पे। हमारे मकासद बहुत बड़े हैं, ये हम आपको बता रहे हैं। वक्त के साथ साथ आपको पता चलेगा कि हम किस तरफ जा रहे हैं। शायद इस वक्त लोगों को अंदाज़ा ना हो, इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता जब हम आगे बढ़ेंगे तो सबको अंदाज़ा होगा। हमारा मेन मकसद जो है, मेन फोकस जो है, वो हमारे लीडर की रिहाई है और जो यहाँ हमारा मैंडेट चोरी किया गया है उस चोरी किए गए मैंडेट की वापसी है। तो ये दो ऑप्शन जो हमारे हैं, इसको हासिल करने के लिए हमें कौम की भी ज़रूरत है,
خاص کر یہاں جتنے نوجوان ہیں ان نوجوانوں کی بھی ضرورت ہے، کیونکہ کسی بھی ملک اور کسی بھی قوم کے جب زوال کا وقت ہوتا ہے اسے کامیابی میں بدلنے کے لیے، ترقی میں بدلنے کے لیے سب سے بڑی قربانی یوتھ نے دینی ہوتی ہے۔ تو مجھے یقین ہے کہ یہاں کا یوتھ جو ہے وہ عمران خان انہیں اتنا شعور دے چکا ہے کہ ہر شخص اس وقت خود عمران خان بنا بیٹھا ہے۔ تو انشاءاللہ ہم نے مل کے اپنے ملک کے مستقبل کی جنگ لڑنی ہے۔ نہ ہمیں تنظیم سے کوئی اختلاف ہے، نہ تنظیم کو ہم سے کوئی اختلاف ہے۔ تنظیم بھی خان صاحب کی رہائی چاہتی ہے اور حقیقی ٹائیگرز بھی خان صاحب کی رہائی چاہتے ہیں، اور پورا ملک خان صاحب کی رہائی چاہتا ہے، اور بین الاقوامی طور پہ جو مسلم کمیونٹی ہے وہ سب یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کو رہا کیا جائے۔ تو میرے خیال سے تنظیم اور ہماری لیڈرشپ ہر اس شخص کو اپریشیٹ کرتی ہے جو شخص یہ چاہتا ہے کہ عمران خان کو رہائی ملے، اور جو شخص عمران خان کے لیے آواز اٹھا رہا ہے اور پرامن جمہوری انداز میں مزاحمت کا راستہ اپنا رہا ہے، اسے ہماری لیڈرشپ اپریشیٹ کرتی ہے۔ کوئی کو آپ اختلاف انوائٹ کر رہے ہیں تو کون سی لوکیشن پر کر رہے ہیں، کیا ترتیب ہوگی اور کس طرح لوگ آئیں گے اور کس طرح کہاں کہاں پر آپ کو پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں پلیز؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ جناب میں سب سے پہلے اپنی حقیقی آزادی کے جتنے بھی ٹائیگر ہیں پاکستان میں، ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ اس سخت وقت میں 2 سال میں ہر لمحہ بلمحہ جو ہے عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور جتنے بھی پاکستان میں حقیقی آزادی کے ٹائیگرز ہیں وہ انشاءاللہ ترنول کے مقام پر آئیں گے۔ ترنول کے مقام پر آ کر وہاں ہم اپنا روزہ افطار کریں گے۔ روزہ افطار کرنے کے بعد انشاءاللہ ہم جناب کشمیر ہائی وے سے ہوتے ہوئے نیشنل پریس کلب جائیں گے۔ وہاں جا کر انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے جناب صدام بھائی بھی خطاب کریں گے، اور جو ہمارے پارٹی کے جناب لیڈر ہیں جن کو ہم نے کل جا کے کور کمیٹی میں ملنا ہے، انہوں نے آ کر انشاءاللہ خطاب کرنا ہے، اور اس کا لائحہ عمل جا کر انشاءاللہ کل جب 23 تاریخ کو ہم نکلیں گے اور پریس کلب کے سامنے پہنچیں گے اپنا اگلا لائحہ عمل انشاءاللہ بتائیں گے۔ اور ہم پر زور مطالبہ کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی الیکٹڈ MNA MP اور ہمارے جتنے بھی جناب جو ہے نا جی بڑے ہیں جو عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، سب کو ہم کہنا چاہتے ہیں کہ ریلی کو بھی کامیاب کریں اور جلسوں کو بھی کامیاب کریں، فرنٹ لائن پر آئیں۔ پاکستان کی عوام حقیقی آزادی کے ٹائیگر آپ کے ساتھ موجود ہیں۔ اگر آپ پیچھے کھڑے ہو کر بیٹھ جائیں گے تو پاکستان کی عوام نہ بیٹھنے والی ہے، نہ حقیقی آزادی ٹائیگر جو ہے وہ بیٹھنے کے لیے بیٹھے ہیں۔ جیلوں سے نکلنے کے بعد اس کے بعد بھی ہم یہ سخت ترین وقت میں گزرنے کے بعد بھی اسی لیے کھڑے ہیں کہ عمران خان صاحب کو باہر لے کر آنا ہے، اور امت مسلمہ کا جو عظیم لیڈر ہے اس کو انشاءاللہ پاکستان کی عوام کیا فلسطین کی عوام یاد کر رہی ہے، کشمیر کی عوام یاد کر رہی ہے، افغانستان کی عوام یاد کر رہی ہے۔ حتیٰ کہ آج دیکھ لیں ڈونلڈ لو کو جناب انٹرنیشنل میڈیا کی جگہ پر اس کو جناب کتنا بے عزت کیا گیا، جس نے جھوٹ بولا، اور سب لوگوں کو پتہ ہے کہ سفر پاکستان میں جناب بھیجا گیا ہے اور اس میں پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی گئی ہے، جس کو پاکستان کو بہت زیادہ نقصان پہنچا دیا گیا ہے۔ پاکستان زیرو پہ چلا گیا ہے جناب۔ آپ دیکھ لیں پاکستان کا پیسہ افغانستان سے گر چکا ہے، بنگلہ دیش سے گر چکا ہے، اور انڈیا گرو کر رہا ہے اور پاکستان کی ہر چیز جو ہے نیچے گر رہی ہے، جس میں جناب ایک ہی جناب جو ہے نا جی طاقت ہے۔ اس طاقت کو ہم کہنا چاہتے ہیں کہ آپ نے بہت زیادہ جزیرے بنا لیے ہیں باہر، اب پاکستان میں اپنے جزیرے اور پاکستان میں اپنے کاروبار شفٹ کریں، اور پاکستان کی عوام کو جو ہے نا جی جس کو اس نے سلیکٹ کیا ہے ان کو آگے آنے دیں، اور پاکستان کی عوام کو جو 85 سیٹیں چھینی گئی ہیں، جیسے کہ صدام ترین صاحب یہاں موجود ہے، 15,000 کا 20,000 کی ووٹ لیڈ سے جیتے ہوئے ہیں، فارم 47 والے کو لا کر بٹھا دیا گیا۔ یا پاکستان کی عوام کے ساتھ بھی ظلم ہے اور پاکستانی قوم کے ساتھ بھی ظلم ہے، اور الیکٹڈ جو ہمارے MNA ان کے ساتھ بھی ظلم ہے۔ تو یہ جو مینڈیٹ آپ نے چھینا ہے اس کا جناب بھرپور جواب آپ کو ملے گا، اور انشاءاللہ یہ مینڈیٹ بھی واپس لیں گے اور عمران خان صاحب کو انشاءاللہ ان روزوں میں انشاءاللہ باہر لے کر آئیں گے۔ شکریہ جی، ہمارے ساتھ موجود ہیں قادر خان۔ آپ حقیقت میں حقیقی آزادی صدام ترین صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، بلوچستان کے بہت بڑے لیڈر ہیں۔ سچ کا راستہ مشکل ضرور ہوتا ہے لیکن ناممکن نہیں ہوتا۔ آپ کو اللہ تعالیٰ راستہ ضرور دیتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی کی محنت کو ضائع نہیں جانے دیتا۔ تو میرا ایمان ہے کہ صدام ترین صاحب اپنی قوم کے لیے، اپنے صوبے کے لیے، پیارے پاکستان کے لیے جو کوششیں کر رہے ہیں، عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو ہماری دعائیں اور آپ سب کی دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے مقصد میں کامیاب کرے۔ فرحات خان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔